बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। मियाँ नवाज़ शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज़ शरीफ को एक बड़ा धचका पहुँचा है। मरियम नवाज़ ने एवनफील्ड रेफरेंस में जो फैसला है उसे कलअदम कराने की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए वकील इरफान कादिर साहब के ज़रिए दरख्वास्त की और इस दरख्वास्त को एतराज़ात लगाकर वापस कर दिया गया है। जो एतराज़ात लगाए गए हैं उसमें यह कहा गया है रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से कि मरियम नवाज़ ने दरख्वास्त में वही इस्तदा की है, वही बात की है जो वो मरकज़ी अपील में कर रही थी। वो फ्रेश ग्राउंड्स ला सकती हैं लेकिन कोर्ट की इजाज़त से। और मरियम ने अपनी दरख्वास्त में कहा था कि 6 जुलाई 2017 को एवनफील्ड रेफरेंस में सज़ा सुनाई गई। मुल्क की तारीख में ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और कानून की संगीन खिलाफ वर्जियों की क्लासिक मिसाल है। मरियम नवाज की दरख्वास्त वापस हो गई। जब ये वापस हो गई एतराज़ात लगाकर तो मरियम ने रुख किया सोशल मीडिया का। मीडिया पर यह खबर चलने लगी, चैनल्स बताने लगे कि मरियम नवाज को धचका पहुंचा है, मरियम नवाज की दरख्वास्त रद्द कर दी गई है। तो उसके बाद मरियम पहुंची सोशल मीडिया पे और मरियम ने जनरल फैज़ हमीद पर शुरू कर दिए हमले। और मरियम ने जनरल फैज़ हमीद के बारे में कुछ बातें की और सहारा लिया शौकत सिद्दीकी की उन तकारीर का और उनकी दरख्वास्त का जिसमें वो जनरल फैज़ हमीद पर इल्ज़ामात लगाते हैं, ISI पर इल्ज़ामात लगाते हैं। मरियम ने इस हवाले से ट्वीट्स किए 4 अदद और इन 4 ट्वीट्स में मरियम ने अपना केस रखा। हैरान कुन तौर पर मियाँ नवाज शरीफ के अकाउंट से ये रीट्वीट नहीं किए जाते लेकिन मियाँ नवाज शरीफ के अकाउंट से ये रीट्वीट भी किए गए। मरियम नवाज शरीफ ने इसमें फिर वो स्क्रीनशॉट्स भी शेयर किए। अब मरियम नवाज क्या कहती हैं? द मीडिया फॉर रीजंस नोन टू एवरीवन हैज नॉट हाईलाइटेड द कोर सब्जेक्ट ऑफ माय एप्लीकेशन सबमिटेड टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट टुडे। वो वजूहात जिनका सबको पता, यानी वो ये कह रही है कि मीडिया दबता है फौज से और इदारों से, उनकी बुनियाद पर मीडिया ने मेरी एप्लीकेशन में जो कोर सब्जेक्ट था उसको हाईलाइट नहीं किया, असल चीजों को सामने नहीं लाया है। द समरी ऑफ इट इज दैट द केस / वर्डिक्ट अगेंस्ट मी वाज प्री प्लान्ड। बात यह है कि मेरे खिलाफ जो फैसला आया वो तयशुदा था, ऑर्केस्ट्रेटेड, वो इंजीनियर्ड था, उसको मनसूबाबंदी से किया गया एंड इन्फ्लुएंस्ड बाय जनरल फैज़ हमीद द देन DGC। अब मरियम ने इसके आगे कहा है एंड ऑल्सो as also and significantly revealed by Justice Shaukat Aziz Siddiqui, who has exposed the manner in which law, principles of justice and fair play were not only violated but made a mockery of, making the case a classic example of how political victimization in Pakistan is carried out. Classic example of how political victimization is carried out at the cost of judiciary, constitution and law. मरियम नवाज शरीफ ने ये बातें की और इन बातों को करते हुए उन्होंने आखिर में एक बात की कि इट ऑल्सो मेक्स एविडेंट हाउ इंडिविजुअल्स एज जनरल फैज़ हमीद नॉट ओनली वायलेट द सैंक्टिटी ऑफ देयर ओथ बट ऑल्सो इन डूइंग दैट ब्रिंग अ बैड नेम टू द रिवर्ड इंस्टीट्यूशन ऑफ द आर्म्ड फोर्सेज। अब मरियम नवाज शरीफ ये कह रही हैं कि जनरल फैज़ हमीद जैसे लोग न सिर्फ ये कि अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हैं बल्कि फ़ौज के इदारे को भी बदनाम करने की वजह बनते हैं। ये मरियम का केस है। अब मरियम के इस केस में सहारा लिया गया शौकत सिद्दीकी साहब का। शौकत सिद्दीकी साहब ने एक तकरीर की थी और उस तकरीर में उन्होंने कहा था कि मेरे चीफ जस्टिस के पास, कासी साहब के पास, जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, ISI के लोग आए, ये बाहर से खिताब करते शौकत सिद्दीकी साहब, और उन्होंने कहा कि आपके पास नवाज शरीफ की, मरियम की शरीफ फैमिली की अपील्स आ रही हैं, इन अपील्स को सुनने के लिए जो बेंच बनाएं उस बेंच में शौकत सिद्दीकी को ना डालें। ISI के लोग आए, उन्होंने ये बात की और कहा कि उनके फैसला उनके हक में आ सकता है। अच्छा, फिर उन्होंने बाद में मजीद इल्ज़ामात ये लगाए कि फैज़ हमीद साहब जो हैं उन्होंने 2 बार सिद्दीकी साहब के घर पर आकर उन्हें राम करने की, मनाने की, समझाने की, बाज़ हवालों से यूँ कह सकते हैं कि डराने की कोशिश की और अपनी बातें उनके सामने रखी और ये भी कहा कि हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। और सिद्दीकी साहब ने एक लंबी चौड़ी गुफ्तगू का हवाला दिया कि क्या क्या हुआ और वो क्या बात कर रहे थे फैज़ हमीद साहब और उनको वो जवाब में क्या कह रहे थे। ये बातें हैं जिनका मरियम नवाज शरीफ ने सहारा लिया है। इससे पहले कि मैं सिद्दीकी साहब की गुफ्तगू की तरफ आगे बढ़ूं, आप सुनिए, ये एक बड़ी मशहूर गुफ्तगू है लेकिन यहां मैं चाहूंगा कि आप एक बार फिर सुनिए कैसे शहबाज शरीफ, मरियम के चचा जान, जस्टिस कय्यूम से बात कर रहे हैं
اور جسٹس قیوم سے بات کرتے ہوئے من چاہے فیصلے لینے کے لیے بات کر رہے ہیں. آڈیو موجود ہے اور یہ ان کے خلاف ثبوت ہے. پہلے سن لیجیے ذرا سا. کانفسکیشن آف پراپرٹی کا کر دیا جس سے ہمارے پیسے اور تیسرا جو ہے وہ کر دی ہے ڈسکوالیفیکیشن. یہ تو میں نے کر دی ہے. نہیں وہ بھی نہیں چلے گا. وہ ہو نہیں سکتا جی. یہ پکڑا نہیں ہوا تھا ہمارے کیس میں. یہ پکڑا نہیں ہوا تھا اور وہ جو ہے اس کو ویسے دیر کے تو اس کا وہ تو کاؤنٹ ہوگا ہی نہیں. یہ سارے یہ جتنا آتا ہے اس کو اندر ہی رہے گا. بات یہ ہے کہ شوکت صدیقی صاحب سے بھی ثبوت مانگا گیا. ان سے کہا گیا کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ایسا ہے کہ لوگ آئے اور انہوں نے آ کر بات کی, اس بات کا ثبوت دیجیے. شوکت صدیقی صاحب اس بات کا ثبوت نہیں دے سکے. ثاقب نثار صاحب کی سربراہی میں فیصلہ ہوا. سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے شوکت صدیقی صاحب کو معزول کر دیا کیونکہ انہوں نے فوج کے خلاف بات کی تھی, بدنام کیا تھا اور بغیر اس کا ثبوت بھی نہیں دے سکے تھے. پھر اس کے بعد یہ جو گھر آنے والی بات تھی, یہ بھی جب سنی گئی تو ان سے کہا گیا کہ گھر کوئی آپ کے تب آتا ہے. یہ کہتے ہیں فیض امین صاحب میرے گھر آئے, تو ان سے کہا گیا کوئی گھر آپ کے تب آتا ہے جب آپ دروازہ کھولتے ہیں. مقصد یہ تھا کہ آپ ملاقاتیں کرتے رہے ہیں. اور ججز کے کنڈکٹ کے حوالے سے تو بات یہ ہے کہ ججز جو ہیں وہ سالگرہ میں نہیں جاتے, شادیوں میں نہیں جاتے, ججز ملاقاتیں نہیں کرتے کیونکہ ججز انفلوئنس ہو سکتے ہیں کبھی بھی کہیں بھی, اور یہ جو ہیں یہ ملاقاتیں کرتے ہیں. انہیں معزول کر دیا گیا. شوکت صدیقی صاحب جن کا مریم نواز شریف صاحبہ سہارا لے رہی ہیں, ان کے حوالے سے کچھ چیزیں ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا ہوں گی. شوکت صدیقی صاحب ایک جج رہے ہیں اور یہ جو جج رہے ہیں ان کے بارے میں کچھ پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. یہ جماعت اسلامی کے ٹکٹ پر راولپنڈی سے الیکشن لڑ چکے ہیں. یہ ایک بائس ان کا یہاں پر موجود ہو سکتا ہے. پھر انہوں نے ان پر یہ بھی جو ہے وہ جوڈیشل کاؤنسل میں ریفرنس چلا کہ انہوں نے سی ڈی اے حکام پر سرکاری رہائش گاہ کی تزئین و آرائش کے لیے دباؤ ڈالا اور جو معینہ رقم ہے جو جس کے یہ مجاز استعمال کرنے کی جو پرمیشن ہے جتنے کی, اس سے زیادہ انہوں نے خرچہ کروایا. پھر یہ وکلا بحالی تحریک کے ایک بڑے فعال رہنما رہے اور یہ چیف جسٹس بنے افتخار چودھری صاحب کے دنوں میں. اور افتخار چودھری صاحب, وکلا تحریک, نون لیگ کا کنیکشن, یہ سب چیزیں ہمارے سامنے ہیں کہ کس طرح سے یہ چیزیں ہوئی تھیں اور بعد میں ان کو کس طرح سے استعمال بھی کیا گیا تھا. سال 2016 میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے اسلام آباد لاک ڈاؤن کی دھرنے کی کال دی تھی. انہوں نے اس فیصلے کو پاکستان تحریک انصاف کے غیر قانونی قرار دیا تھا. ان کی عدالت سے رجوع کیا گیا تھا, تو انہوں نے ایک سیاسی معاملے کو اس میں مداخلت کرتے ہوئے غیر قانونی قرار دیا تھا. اب عدالت کا جو کہنا ہے ابھی بھی ریسنٹ فیصلے میں جب یہ اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے نون لیگ گئی ہے تو عدالت نے یہ کہا ہے کہ سیاسی معاملات پارلیمان میں اور سیاست میں حل کیا کیجئے, جوڈیشل برانچ کو نہیں کھسیڑا کیجئے ان میں, اور اس تک جو ہے وہ نہیں آیا کریں آپ لوگ. پھر شکر پڑیاں کا جو پریڈ گراؤنڈ ہے, سب کو پتہ ہے کہ یہاں پر جو پریڈ ہوتی ہے, سالانہ پریڈ ہوتی ہے. شوکت صدیقی صاحب نے اسے ڈیموکریسی پارک کا یا اسپیچ کارنر کا نام دیا اور یہاں کہا گیا کہ یہاں مظاہرے کریں, یہاں جو کرنا ہی کریں, اور یہ جگہ جو ہے یہ پریڈ کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو ایک بائس ٹوورڈز دی آرمڈ فورسز یہ نظر آتا ہے. اور ساتھ ہی اسلام آباد کے جو رپورٹرز ہیں, یہ میں نے کچھ رپورٹرز سے بات کرنے کے بعد تمام گفتگو کنکلوڈ کروں میں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا ٹپیکل بائس ہے نون لیگ کے حق میں, ان کا ٹپیکل بائس ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, فوج کے خلاف, اور یہ اپنے کسی بھی الزام کا کسی بھی موقع پر ثبوت دینے سے قاصر رہے ہیں. تو مریم نے جو بیساکھی پکڑی ہے اپنی بات کو سہارا دینے کے لیے, وہ بیساکھی بھی بڑی کمزور ہے, اور جو درخواست تھی اس درخواست میں بھی کوئی دم نہیں تھا. اسی لیے یہ ٹیکنیکل آبجیکشن لگا کر وہ درخواست مریم نواز شریف کو واپس کر دی گئی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو.